अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और ईद की तैयारी जो है वो कर रहे होंगे। फ्रेंड, आज एक बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त सक्सेस स्टोरी लेके आया हूँ ऑस्ट्रेलिया के हवाले से। देखिए फ्रेंड, जो चीज़ मेरे सामने आती है, जो रियलिटी होती है, वो मेरा दिल करता है कि आप दोस्तों को बताऊं, ऐसे दोस्तों को जिनका ड्रीम है अच्छे कंट्रीज में जाना, लेकिन उनकी जो फाइनेंशियल सिचुएशन है, जो उनके हालात हैं या उनके पास पैसे नहीं है, वो उनको इजाजत नहीं दे रहे। अब ये स्टोरी कैसे है, किस तरह से इस बंदे को वीजा मिला। इस बंदे का 1 रुपया भी खर्चा नहीं हुआ, सिर्फ इसने टिकट लिया और छोटे मोटे जो एक्सपेंस हैं वो किए, और इस टाइम ये जो बंदा है, ये जो एप्लीकेंट है, वो ऑस्ट्रेलिया में बैठे हुए हैं। अब ज्यादातर होता क्या है, जब हम ये चीज बताते हैं, कुछ लोगों को एतबार आता है, कुछ लोगों को नहीं आता। जैसा कि पहले होता था, जब आप किसी को कहते थे सोशल मीडिया से अर्निंग होती है या डिफरेंट प्लेटफॉर्म से, टिकटॉक से आप कमा सकते हैं, तो लोग यकीन नहीं करते थे। लेकिन राइट नाउ लोग यकीन कर रहे हैं। इसी तरह से लोग अब जो है ऑनलाइन जॉब एप्लीकेशन पे बिलीव नहीं करते, लेकिन जो लोग करते हैं वो काफी स्मार्ट होते हैं और उनको सक्सेस देखने को मिलती है। अब फ्रेंड्स, अगर मैं आप लोगों को स्टोरी शेयर करूं, कौन सी जॉब थी, कौन थे, उससे पहले कुछ चीजें मैं आप लोगों से और डिस्कस करना चाहता हूं ताकि आप लोगों को फायदा हो। देखिए, स्टोरी सुनने के बाद अब बहुत जल्दी एकदम से लोग अप्लाई करना शुरू हो जाएंगे। अच्छी बात है, कोशिश करनी चाहिए, लेकिन आप लोगों ने प्रॉपर जो है एक वे में चलना है। आप लोगों ने अपना अच्छा सीवी कवर लेटर रखना है। आप लोगों ने अपने डॉक्यूमेंट्स जो है उनको क्लियर करना है। आप लोगों ने अपना एक गोल, एक विजन बनाना है कि हमने जॉब्स डेली बेसिस पे अप्लाई करनी है। आप फीमेल हैं, मेल हैं, कोई भी हैं, काफी सारे ऑस्ट्रेलिया के ऐसे प्रोग्राम हैं जिनमें आप एप्लीकेशन कर सकते हैं। अब फ्रेंड देखिए, अब हमारे मतलब ज्यादातर पाकिस्तान से लोग जाना क्यों जाते हैं, मैं आप लोगों को बताता हूँ। देखिए जी, कुछ लोगों को यहाँ पर जो है वो वाटर सप्लाई, पानी वगैरह का इशू होता है। कुछ लोगों को इलेक्ट्रिसिटी नहीं है। कुछ लोगों को बिल काफी ज्यादा आ रहे हैं। कुछ लोगों की सैलरी जो है वो बहुत ज्यादा कम होती है। इस तरह से मसाइल होते हैं। किसी ने अपनी सिस्टर की शादी करनी है, किसी ने अपना घर बनाना है, या 100 किस्म के मामलात होते हैं हर बंदे की जिंदगी में। हर बंदे की अपनी अपनी जो है वो रिस्पॉन्सिबिलिटीज है। अब मैं आप लोग से स्टोरी शेयर करता हूँ इस बंदे की। उससे पहले फ्रेंड देखिए, अगर आप लोग हिम्मत करेंगे, जो आप पे जिम्मेदारियां हैं वो आसान हो सकेंगी। आपको जो है अच्छी तनख्वाह ऑस्ट्रेलिया में 2, 3, 4 हज़ार डॉलर आप तब भी कमाएंगे जब आप लोग मेहनत करेंगे। ठीक है, वीडियो देखना, एंजॉय करना एक और चीज है, वीडियो को देख के उससे फायदा उठाना, अप्लाई करना, वो जो है वो मेन चीज है आप लोगों के लिए। अब देखिए जी, इन एप्लीकेंट ने किस तरह से अप्लाई किया, क्या किया। ये जो एप्लीकेंट थे, ये आप लोग कह सकते हैं पाकिस्तान और यूएई में थे। ठीक है, क्योंकि ये पाकिस्तान से दुबई में गए थे। ठीक है, पाकिस्तान से भी वही प्रोसेस है, दुबई से भी वही प्रोसेस है। इन्होंने किया क्या कि इन्होंने कुछ एप्लीकेशंस की, कुछ हमसे ट्राई की, कुछ ना कुछ मतलब जो है इन्होंने कोशिश की। अब हुआ क्या, इन एप्लीकेंट को जो है वो रिस्पॉन्स आ गया। बड़ी जबरदस्त कंपनी से इनको रिस्पॉन्स आ गया। ठीक है, इनके शोबे से रिलेटेड ही। अब हुआ क्या, जब इनको रिस्पॉन्स आया, अब देखिए जॉब्स काफी सारी थी जहां पर इन्होंने अप्लाई किया। वहां क्लीनिंग की भी जॉब्स थी, मेडिकल शोबे में भी जॉब्स थी। उसके अलावा भी एक जो है इनको मेडिकल से रिलेटेड जो है सिलेक्शन की गई। ठीक है, लेकिन उसके अलावा भी वहां पर बहुत सारी जॉब्स थी, कंस्ट्रक्शन में, वेयर हाउस वर्कर, और बहुत सारी जॉब्स जो है वो ऑफर हुई। अब इनको जब सिलेक्शन किया गया, सिलेक्ट किया गया, इनका सारा खर्चा, इनका ऑफर लेटर, वहां की इमिग्रेशन में ऑस्ट्रेलिया में, वहां पे सारा खर्चा, इनका जो है वीजा, उसकी कॉस्ट, इनकी फीस देना, ये सारी चीजें जो है वो किसने की, कंपनी ने की, क्योंकि कंपनी को बंदे की जरूरत थी और इन्होंने अप्लाई किया हुआ था। किस तरह से, जब कंपनी को जरूरत है, राइट टाइम पे, जब हम लोग आपको कहते हैं जी इस टाइम अप्लाई करें, ये कंपनी है, ये वेबसाइट्स हैं, यहाँ पे जाए, तो कुछ लोग जो है नीचे कमेंट कर रहे होते हैं कि ये वेबसाइट जो है वो ऑस्ट्रेलियन लोगों के लिए है, यहाँ पर पाकिस्तानी नहीं अप्लाई कर सकते। अब ज्यादातर ये कौन लोग कह रहे होते हैं, जो खुद ऑस्ट्रेलिया में मौजूद होते हैं, स्टडी वीजा पे गए होते हैं, लाखों रुपया लगाया होता है। अब उनको ये चीज जो है ना वो मतलब कि लग रही नहीं होती कि यार ऐसा कैसे हो सकता है, हम इतने पैसे लगा के आए हैं, कोई फ्री में आ जाए। तो ये चीज आप लोग अपने माइंड में रखा करें कि ये एक जो है स्टोरी आप लोगों की भी हो सकती है, आप लोग भी कामयाब हो सकते हैं, लेकिन आप लोगों ने प्रोसेस को फॉलो करना है। अब देखिए जी, बड़े सारे ऑस्ट्रेलिया के वीजे हैं, 482 वीजा है,
407 ویزا ہے، ٹریننگ پروگرام ہے، جس میں اگر آپ لوگ 5 پڑھیں، 10 پڑھیں، اگر آپ لوگ 12 پڑھیں، تو آپ لوگوں کے پاس ورک ایکسپیرینس ہے، اسٹڈی گیپ ہے اگر آپ لوگوں کا، تو آپ لوگ پھر بھی اپلائی کر سکتے ہیں. آپ لوگ لائٹ سے آپ لوگوں نے 10ویں تک پڑھا، 12ویں تک پڑھا، آپ لوگ کسی کام میں چلے گئے، کسی بیکری میں چلے گئے، کسی ورک شاپ میں چلے گئے، اب آپ لوگ اپلائی کرتے ہیں جی 407 پروگرام میں. وہاں پر ٹریننگ پرووائڈر کو کہتے ہیں جی ہم نے 2 سال یہ کام کیا ہے، یہ میری اسٹڈی ہے، میں آگے جو ہے سیکھنا چاہتا ہوں ٹریننگ کا. وہ آپ کو فری ٹریننگ پرووائڈ کریں گے. ایسے ایسے آسٹریلیا میں جو ہے وہ ٹریننگ پرووائڈرز ہیں. اس کے علاوہ ریسنٹلی ابھی آسٹریلیا کے کافی سارے پروگرام آئے، ہماری یوٹیوب چینل پہ ویڈیوز ہیں، آپ لوگ ان کو دیکھ سکتے ہیں. ابھی ڈاما پروگرام آیا، تو دیکھیں بات کیا ہوتی ہے، ڈاما میں بھی کافی چیزیں، ڈاما 2-3 بھی آیا. یہ پروگرام کیوں آسٹریلیا لے کے آ رہا ہے کہ لوگ وہ اپلائی کریں جو ضرورت مند ہے اور جو آسٹریلیا کو فائدہ دے سکتے ہیں. تو یہ چیز مائنڈ میں رکھا کریں، اپلیکیشن پراپر وے میں کریں. ڈسکرپشن میں ویب سائٹس ہیں. اس سکسس سٹوری کو آپ اپنی سکسس سٹوری بنانے کی کوشش کریں کہ یار ہم خود بھی کامیاب ہوں گے. اب مسئلہ پھر چیزوں کا آ جاتا ہے، لوگوں کو پتہ نہیں لگتا. اب جیسے میں نے آپ کو بتایا نا، اب سمجھ نہیں آتی. ظاہری بات ہے، اب نیا بندہ ہے وہ اس طرح سے نہیں کر سکتا. جیسے ایک پلمبر ہے، جس طرح سے وہ کام کر سکتا ہے، ویلڈر کام کر سکتا ہے، اس طرح سے آپ اگر میسن ہے وہ آپ نہیں کر سکتے کسی کا کام. تو کوشش کیا کریں، اگر سمجھ نہ آ رہی ہو پروسیس کی، واٹس ایپ پہ آئیں، اپنی پروفائل کے اسیسمنٹ کروائیں، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے چیزوں کو کنٹینیو کریں، چیزوں کو لے کے چلیں. ورنہ ویب سائٹ ہے، اگر آپ لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے تو خود سے اپلائی کریں. سی وی کور لیٹر نہیں ہے، خود سے بنا لیں، یوٹیوب سے دیکھ کے بنائیں، کسی اور بھائی سے بنوائیں، جہاں سے بھی دل کرتا ہے. لیکن چیزیں ہونی چاہیے. چیز نہیں ہوگی، ٹول نہیں ہوگی تو آپ کام کیسے کریں گے؟ تو یہ پہلی جو ریکوائرمنٹ ہے، آپ کا سی وی کا لیٹر آسٹریلین فارمیٹ میں ہو، آپ پراپر اپلائی کریں. اچھا، جن دوستوں کے پاس بینک اسٹیٹمنٹ ہے، آپ وزٹر ویزا اپلائی کر لیں، لیکن اس کے لیے بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے. ڈاکیومنٹس آپ کے پراپر ہونے چاہیے، آپ کی سیلری سلپ، آپ کی بینک اسٹیٹمنٹ، آپ کا سورس آف انکم. لیکن آن لائن جاب والوں کو یہ چیزیں نہیں چاہیے، نہ سیلری سلپ، یہ سب چیزیں نہیں چاہیے. تو یہ چیز مائنڈ میں رکھا کریں کہ راستے 2-3 ہوتے ہیں. میں نے آپ لوگوں کو بتایا آن لائن اپلائی کریں، کوئی پیسے نہیں لگے جس طرح سے ان اپلیکینٹ کے ساتھ ہوا. اس کے علاوہ آپ لوگ جو ہے خود سے اپلیکیشنز کریں، جاب اپلائی کریں، سی وی کور لیٹر. کسی کو پیسے دینے کی ضرورت نہیں ہے. سمجھ نہ آئے آپ لوگوں کو، پھر آپ لوگ ہماری سروس لے سکتے ہیں. ہمارے جو نامنل سے چارجز ہے وہ ہم آپ سے چارج کریں گے، وہی چارجز ہمارے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے علاوہ کوئی چارجز نہیں ہوتے. ہمیشہ یاد رکھیں، سلیکشن آپ کو امپلائر نے دینی ہے، کمپنی نے دینی ہے، ویزا آپ کو امبیسی نے دینا ہے، گائیڈ لائن آپ کو ہم نے دینی ہے. تو یہ تینوں چیزیں، ہم ویزا نہیں دے سکتے، امبیسی آپ کو گائیڈ لائن نہیں دے سکتی، امپلائر آپ کو خود میسج نہیں کر سکتا، امپلائر آپ کو خود ریچ آؤٹ نہیں کر سکتا. یہ آپ کا کام ہے امپلائر کو ریچ آؤٹ کرنا. تو یہ چیزیں مائنڈ میں رکھا کریں. آئی ڈو ہوپ ویڈیو پسند آئی ہوگی اور چیزیں بہت واضح کی ہیں، تاکہ آپ دوستوں کو فائدہ ہو. 2-3 ہزار ڈالرز آپ بھی کمائیں، آپ کے بھی بچے اچھے اسکولوں میں پڑھیں، آپ جو بھی ڈریمز ہیں ان کو جو ہے وہ پورا کر سکیں. السلام علیکم.